अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट जाहिद अंसारी। प्रोग्राम लेके मेरा पाकिस्तान। आज मैं पाकिस्तान के एक ऐसे शहर में मौजूद हूं जो कि क़ब्ल अज़ मसीह से आबाद है जी, जिसका नाम है सांगला हिल। सांगला हिल में एक खूबसूरत पहाड़ी है। इस पहाड़ी के हवाले से बताया जाता है कि यहाँ पे सिकंदर आज़म ने हमला किया और यहाँ पे एक संगले कौम आबाद थी जो कि इस पहाड़ी के गिरदोनवा में जो है वो आबाद थी। और सिकंदर आज़म ने इसको फ़तह करने के बाद राजा पोरस ने यहाँ पे 10 दिन का जो है वो क़याम किया। आप मेरे पीछे देख रहे होंगे एक खूबसूरत पहाड़ी है। इस पहाड़ी की जो ऊंचाई है वो बताई गई है 210 फीट। और मैं यहाँ आपको ये बताता चलूँ कि सिकंदर आज़म ने अपनी फ़तह का अलम जो है वो इस पहाड़ी पर ही बुलंद किया था। यहाँ पर बाद में आने वाली इंतज़ामिया और जो बाद में यहाँ कौम आबाद हुई उस कौम ने यहाँ पर एक इस पहाड़ी को कायम दायम रखने के लिए ये पहाड़ी महकमा आसार कदीमा के सुपुर्द कर दी गई और इस पहाड़ी के चारों अतराफ में जो है हिल पार्क जो है वो तामीर कर दिया गया। रहिएगा मेरे साथ, अभी बहुत सी ऐसी मालूमात हैं सांगला हिल के हवाले से जो मैं आपको देने जा रहा हूँ। आइए मेरे साथ। मैं ज़िक्र कर रहा था संगले कौम का, तो मैं यहाँ आपको ये बताता चलूँ कि राजपूतों की एक गोत है संगले, और वो कौम जो है वो यहाँ पहाड़ी के गिरदोनवा में जो है आबाद थी। अब कहा जा रहा है कि वो जो कौम है संगले कौम जो थी वो अब सरगोदा की तरफ पहाड़ियों की तरफ चली गई और वहाँ पे वो क़याम पजीर हो गए। जब यहाँ पे सिकंदर आज़म आया, जब यहाँ पे राजा पोरस आया। आप मेरे पीछे देख रहे होंगे कि ये पहाड़ी का एक खूबसूरत रास्ता जो है ये यहाँ बनाया गया। ये लोगों की तफरीह के लिए, लोगों की सैरगाह के लिए लोग जो हैं वो इस पहाड़ी पे आते हैं। दूर दूर से बच्चे सयाह जो हैं वो इस पहाड़ी पे सैर करने के लिए आते हैं। और इसकी सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि इस पहाड़ी के बिल्कुल ऊपर चोटी पे जो है एक कैंटीन बना दी गई जहाँ पे लोग जो हैं वो आते हैं सैर करने के लिए और आके वहाँ पे एंजॉय करते हैं। गोलगप्पे वहाँ पे मिलते हैं, बर्गर्स वहाँ पे मिलते हैं और बहुत सारी ऐसी अशिया जो बच्चों के खाने पीने की हैं वो भी इस पहाड़ी के ऊपर मिलती हैं। और बहुत से जब भी कोई भी दूसरे शहर से यहाँ कोई फैमिलीज़ आती हैं, कोई लोग आते हैं, तो पहाड़ी एक वाहद सैरगाह है कि जिसने पहाड़ी नहीं देखी उसने सांगला हिल नहीं देखा। अभी पहाड़ी के तारीख़ के हवाले से मैं आपको और भी बहुत सारी आगाही दूंगा, मेरे साथ रहिएगा। यहाँ पे हिल पार्क में सैर करने के लिए आए हुए एक सांगला हिल के शहरी जो हैं वो भी यहाँ मुझे नज़र आ रहे हैं। इनसे पूछते हैं कि ये हिल पार्क के बारे में क्या जानते हैं और ये जो इंजन यहाँ इनके पीछे खड़ा है इसके हवाले से इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, ये आप यहाँ सैर करने आए हैं, ये आपके पीछे एक इंजन खड़ा है, इस इंजन की तारीख़ के हवाले से कुछ बताएँगे मुझे? जी बिल्कुल। ये पहले तो मैं आपको ये मुबारकबाद देना चाहता हूँ सांगला हिल के शहरियों के लिए कि उनके लिए ये वाहद सैरगाह है, ठीक है, जो बनी है। तो इंजन की हिस्ट्री ये है कि इसके वो पीछे वाली साइड पे ना लाइन गुजरा करती थी जो स्टेशन से हो के यहाँ आती थी। ये इंजन बेसिकली पत्थर जो यहाँ से पहाड़ी का उसको तोड़ते थे, पत्थर यहाँ से लेके जाते थे जो पटरी को बिछाने के लिए, या वैसे कोई अपना कारामद था पत्थर। लेकिन आसार कदीमा ने इस पर पाबंदी लगा दी शहरियों की मतलब दरख्वास्त के ऊपर, क्योंकि अगर पहाड़ी एक सांगला हिल की निशानी है, अगर ये पत्थर मसलसल टूटता रहता, पहाड़ी टूटती रहती तो ये निशानी ख़त्म हो जानी थी। तो इसलिए शहरियों ने तगोदो करके इसको पहाड़ी को टूटने से बचाया। उसके बाद रेलवे का ये इंजन ये भाप से चलता था तो ये निकारा हो गया, ख़राब हो गया। अदम तवज्जो रेलवे की वजह से ये इंजन यहाँ का यहाँ ही रह गया, जिसको अभी रेलवे ने ये इंतज़ामिया ने उठा के यहाँ रख दिया एक खूबसूरती के लिए, पार्क की खूबसूरती के लिए और लोगों की अट्रैक्शन के लिए जो बाहर से आते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे मैं एक आपको बहुत ही दिलचस्प बात बताने जा रहा हूँ। ये जो इंजन यहाँ मेरे पीछे आप देख रहे हैं खड़ा है रेलवे का, इसके हवाले से हिस्ट्री एक यहाँ के सीनियर शहरी ने मुझे बताई कि इस इंजन को चलाने वाला शख्स जो था उसका ताल्लुक़ जो था वो किला सत्तार शाह से था। वो सारी ज़िंदगी इसको चलाता रहा, वो इसी इंजन पे उसकी जॉब जो है इख्तिताम पजीर हुई और उसके बाद ये इंजन जो है नकारा होके यहाँ सांगला हिल में खड़ा कर दिया गया। तो वो उनकी रूटीन बन गई कि वो साहब जो इसको इंजन को चलाते थे वो डेली यहाँ आते, सुबह सवेरे आते और इस इंजन की सफाई करते, इसको देखते, इसके खिड़कियों से झांकते, 2-4 घंटे जो है वो यहाँ गुजारते। तो अफसोस की बात है जब यहाँ पे वो महकमा आसार कदीमा के कुछ ऑफिसर्स आए
تو شہری نے مجھے بتایا کہ جب آفیسرز آئے تو انہوں نے آ کے دیکھا کہ ایک بزرگ آدمی جو ہے وہ اس انجن کی صفائی ستھرائی پہ لگا ہوا ہے۔ انہوں نے اس کو بلایا اور کہا کہ بابا آپ یہاں پہ کیا کر رہے ہو؟ اس نے بتایا کہ جی میں ساری عمر جو ہے وہ میں نے اس انجن کو چلایا ہے اور اس انجن سے میری بہت سی محبتیں وابستہ ہے۔ تو بتایا گیا کہ وہ جو ہمارے یہاں پہ آئے ہوئے آفیسرز تھے محکمہ آثار قدیمہ کے، انہوں نے اس بابے کو یہاں سے بھگا دیا، اور وہ ان کے بھائی جو ہے وہ طفیل عظیم بہت اچھے شاعر بھی تھے، جو انجن کے ڈرائیور تھے، ان کے بڑے بھائی تھے۔ انہوں نے بتایا کہ جب وہ فارغ ہو کے یہاں سے گھر پہنچے تو گھر جاتے ہی وہ لیٹ گئے اور افسردہ چہرے سے وہ لیٹے رہے۔ ہم نے پوچھا کہ بابا کیا ہوا، کیوں آپ اتنے افسردہ ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ یار میں نے ساری زندگی اس انجن کو چلایا، لیکن افسوس کہ آج انہوں نے مجھے اس انجن سے باہر دھکیل دیا، باہر پھینک دیا اور مجھے منع کر دیا کہ آج کے بعد آپ اس انجن پہ نہیں آؤ گے۔ تو طفیل عظیم کا یہ کہنا تھا کہ جب وہ یہ جو جملے ہیں وہ 10 سے 15 بار انہوں نے دہرائے اور اس کے بعد ان کی جو روح ہے وہ پرواز کر گئی، کیونکہ بہت ساری چیزیں ناظرین ہماری محبت اور ہماری وابستگیاں جو ہوتی ہیں وہ ہماری عادات میں شامل ہو جاتی ہیں، اور اس انجن کے چلانے والے ڈرائیور کی ہسٹری بھی کچھ ایسی ہے کہ یہ انجن جو ہے یہ اس کی عادت میں شامل ہو چکا تھا۔ آئیے ابھی میں اور آپ کو بتاؤں گا کہ سانگلا ہل پارک میں اور کیا کیا نوادرات ہیں اور کون کون سی ایسی جگہ ہیں جہاں پہ لوگ آتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔ رہیے گا میرے ساتھ۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں اس وقت سانگلا ہل کے ہل پارک میں موجود جو مصنوعی جھیل بنائی گئی ہے اس میں بوٹ میں بیٹھا ہوں، اور یہ بڑا ہی ایک خوبصورت منظر ہے کہ اس وقت سانگلا ہل میں بالکل ہم ایسے ہی جیسے کسی دریا کا نظارہ ہو اسی طرح ہم اس جھیل کا نظارہ لے رہے ہیں، اور بہت سے لوگ یہاں پہ آنے والے جو ہیں یہ نظارہ لینے کے لیے آتے ہیں، اور اس کا پانی جو ہے وہ بھی بڑا ہی خوبصورت اور شفاف ہے، کیونکہ یہ ہماری نہر رکھ بران جو ہے وہاں سے یہ لیا جاتا ہے، اس کو چینج کیا جاتا ہے، اس میں بدبو پیدا نہیں ہوتی، اس میں مچھلیاں پیدا نہیں ہوتی، اس میں بہت سارے ایسے پانی کے جانور جو کسی کے لیے وبال جان بن سکتے ہیں وہ پیدا نہیں ہوتے۔ ہم اس کو انجوائے کر رہے ہیں، آپ بھی یقیناً میرے اس منظر کو انجوائے کریں گے، میرے ساتھ رہیے۔ ابھی اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو میں نے آپ کو دکھانی ہیں، اور دیکھیے کہ یہ خوبصورت منظر، یہ قدرتی نظارہ جو ہے یہ لوگوں کی دلچسپی کا باعث ہے، اور لوگ جو ہے وہ کس طرح سے اس کو مطلب انجوائے کرتے ہیں، جس طرح میں کر رہا ہوں اسی طرح لوگ بھی اس کو انجوائے کرتے ہیں۔ جی ناظرین مجھے یقین ہے کہ آج کی میری اس ویڈیو کو آپ نے ضرور انجوائے کیا ہوگا، کیونکہ آج میں سانگلا ہل کے تاریخی شہر سانگلا ہل کے ہل پارک میں موجود ہوں، جہاں پہ آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ خوبصورت مسجد جو ہے وہ بھی ضلع انتظامیہ کی طرف سے بنائی گئی، جہاں پہ سیر کرنے کے لیے آنے والے لوگ جو ہیں وہ نماز وقت کے جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو یہاں نماز بھی ادا کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ خوبصورت کینٹین بھی بنائی گئی ہے جہاں پہ آئس کریم ہے، پینے کے لیے مشروبات ہیں اور بہت سی چیزیں جو بچوں کے لیے یہاں رکھی گئی ہیں۔ تو آج کا اگر میرا یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہو تو آپ میرے اس پروگرام کو بھی لائک کیجئے، میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے، اس کے بیل آئیکن کا بٹن بھی دبائیے تاکہ میری آنے والی نئی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی آپ تک پہنچتی رہیں۔ یہ تھا پروگرام آج کا میرا پاکستان۔ اگلے پروگرام تک اپنے ہوسٹ زاہد انصاری کو دیجئے اجازت۔ اللہ حافظ۔